अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको एक और एपिसोड में खुशामदीद। दोस्तों, पाकिस्तान बहैसियत मुल्क दुनिया के कई ममालिक के साथ सिफारती ताल्लुकात रखता है। कुछ ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत ही ज़्यादा क़ुर्बत के हामिल हैं और कुछ ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात नहीं हैं। दुनिया में वाहिद इसराइल एक ऐसा मुल्क है जिसके साथ हमारे सिफारती ताल्लुकात नहीं हैं, और भारत ऐसा मुल्क है जिसके साथ सिफारती ताल्लुकात पड़ोस और क़ुर्बत होने के बावजूद भी हमारी एक रिवायती दुश्मनी है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो अवाम है वो अमेरिका से बहुत ज़्यादा नफ़रत करती है और इसी तरह हिंदुस्तान से भी। फिर एक तबका जो है वो ईरान के साथ बहुत ज़्यादा नफ़रत करता है और एक तबका सऊदी अरब को भी ठीक नहीं समझता। मगर कुछ ममालिक के साथ हमारी दोस्ती इस कदर मजबूती की हामिल है, हमालिया से बुलंद है, शहद से मीठी है कि अगर उनकी किसी खामी और गलती के ऊपर भी हम गुफ्तगू करें तो शायद ये भी कुछ लोगों की नज़र में वतन से गद्दारी में शुमार होती है। लेकिन बात तो चूँकि हमने सच करनी है और ये हमारा फ़र्ज़ है। तो एक बात आपको बताता चलूँ कि किसी भी मुल्क के साथ हमारे ताल्लुकात जितने ही अच्छे क्यों ना हों, मगर इस जदीद दौर में रियासतों के ताल्लुकात मफादात की बुनियाद पर होते हैं और ये ताल्लुकात मुस्तकिल नहीं होते, चाहे अच्छे हों या बुरे हों। आज जिनके साथ दोस्ती है मुमकिन है कल उनके साथ दुश्मनी निभानी पड़े, और जो आज का दुश्मन है मुमकिन है कल बहुत ज़्यादा हमारी उनसे दोस्ती बढ़ जाए। चाइना पाकिस्तान का बहुत पुराना दोस्त, आपको पता है कि हमेशा पाकिस्तान को आलमी सतह पर सपोर्ट करता है और अखलाकी तौर पर भी, सिफारती तौर पर भी बसा औक़ात हमारी हुकूमत कोई भी हो चाइना के साथ हमारी दोस्ती उसी तरह की रहती है। मगर दोस्तों, क्या हमने सोचा है कि हमारी दोस्ती इस कदर बढ़ जाए कि कोई दोस्त हमारे घर के ऊपर आकर हमारे घर के निज़ाम को ख़राब करने की कोशिश करे? मैं उमूमी तौर पर पूरे चाइना को नहीं कहता, लेकिन आपको सिर्फ ये बात बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो चाइना का पाक चाइना कॉरिडोर बन रहा है, उसके बाद जितनी आमदनी है चाइना के लोगों की यहाँ पर आमद व रफ्त शुरू हो चुकी है, उससे कई मसाइल पैदा हुए। ख़ासकर अगर आप देखें, आप रोज़ाना अखबारात में पढ़ते होंगे, सोशल मीडिया पे देखते होंगे, मीडिया के ऊपर खबरें आ रही होती हैं कि फ़लाँ चाइनीज़ के साथ फ़लाँ शहर की लड़की की शादी हो गई, फ़लाँ चाइनीज़ जो है पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है वो रिश्तेदारी में बदल गई। लेकिन क्या आपने सोचा ये है कि इतनी उजलत में और इतनी ज़्यादा तादाद में ये शादियाँ कैसे हो रही हैं? मैं आपको कुछ हक़ाइक़ बताना चाहता हूँ जो कि आपने मुमकिन है कि ज़रूर पढ़ी हो, कहीं पे सुनी भी होंगी। चाइना और पाकिस्तान के दरमियान ये जो शादियों का सिलसिला है, इसके अंदर एक बहुत बड़ा फ्रॉड है। चाइना के कुछ ऐसे मुजरिम जहनीत के अनासिर जो पाकिस्तान के अंदर आकर जराइम का इर्तिकाब करते हैं, ये एक पूरी लॉबी और पूरा गैंग बन चुका है जो चाइनीज़ के जो शहरी हैं उनको झूठा प्रोपेगेंडा करवाते हैं उनके मुतालिक कि इन्होंने इस्लाम कबूल किया। यहाँ के गरीब और निहत्ती लड़कियों से उनकी शादियाँ करवाते हैं जिनका कोई पूछने वाला नहीं होता, या वो गरीब बच्चियाँ लालच में आके उनके वालिदैन इनके रिश्ते कर देते हैं और ये ढोंग रचाते हैं कि हमने मज़हब तब्दील किया है। उसके बाद ये क्या करते हैं, शादी करके पैसों का लालच दे के उन बच्चियों को अपने साथ लेके जाते हैं चाइना, और वहाँ पर उनके जिस्मानी आज़ा फ़रोख्त होते हैं। अगर किसी को वो ज़िंदा छोड़ते भी हैं तो किसी का एक गुर्दा निकाल लिया, किसी के कोई चीज़ निकाली, या अक्सर जिनको कत्ल करते हैं उनका दिल, आंखें वगैरह, और ये सारी चीज़ें बेच दी जाती हैं। अभी जो सबसे ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं वो इस तरह के चंद महीनों बाद उन ख़वातीन को तलाक दी जाती है या उन्हें चाइना से पाकिस्तान भेज दिया जाता है। अब ये चाइनीज़ बराह रास्त नहीं कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर इस घनावने जुर्म के अंदर पूरी लॉबी मुतहरिक है जो चाइनीज़ को लाती है, उनके ज़रिए यहाँ पर बच्चियों की शादियाँ करवा के पैसों का लालच दे के उनको भेजती है, और ये भी यहाँ पर बहुत बड़ा धंधा कर रहे हैं ये पूरा ग्रुप, और चाइनीज़ जो है वो इसमें बराबर की शरीक है। इसके अलावा जो चाइनीज़ CPEC में जो काम कर रहे हैं वो अक्सर, आप अगर रिसर्च करें आपको ये बात मालूम पड़ जाएगी, चाइना के अंदर जो जेलों के कैदी हैं किसी भी जुर्म में वहाँ पर आए हुए थे, उनको कारामद बनाने के लिए वो CPEC के इस रस्ते में लाए। जो मज़दूर वहाँ पर आ रहे हैं या फिर वहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं जो काम कर रहे हैं जिनकी सिक्योरिटी के लिए हमारी जो फोर्सेस को लगाया गया है, तो हमारी दोस्ती उसके साथ अपनी जगह, हमारे ताल्लुकात अपनी जगह, लेकिन क्या हम उस दोस्ती में इतने ज़्यादा आगे चले जाएं कि हमारे अपने घर का निज़ाम धर्म बरम हो? हुकूमत पाकिस्तान और हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने 2 हिंदू बच्चियों का इस्लाम कबूल करके शादी करने के ऊपर जो स्टैंड लिया, और जो हिंदू कम्युनिटी है पाकिस्तान में, या जो यहाँ पर हमारी लिबरल लॉबी है, हमारा मीडिया है, जितने भी हमारे तबकात हैं,
انہوں نے اس خبر کے اوپر یہ کہا کہ اگر ان بچیوں کا جبری مذہب تبدیل کیا گیا اور ان کی شادی کی گئی ہے تو یقیناً ان کو انصاف ملنا چاہیے اور جنہوں نے جبر کیا ان کو سزا ملنی چاہیے. لیکن آپ کو پتہ ہے گھوٹکی کی وہ جو بچیاں ہیں انہوں نے خود کورٹ کے اندر جا کر کہا کہ ہم نے خود اسلام قبول کیا ہے اپنی مرضی اور منشا کے مطابق. پھر ان کا میڈیکل ٹیسٹ ہوا تو ان کی عمریں جو ہے وہ 18 سال سے زیادہ ثابت ہوئیں. اب ان 2 بچیوں کے لیے جو کہ پاکستان کی شہری ہیں, اب ماشاءاللہ سے مسلمان ہیں, اگر وہ ہندو ہوتی تب بھی وہ پاکستان کی شہری تھی, اسی طرح ان کا حق ہے جس طرح ایک مسلمان کا ہے. وہ اس ملک کے شہری ہیں, یہاں پر بستے ہیں ایک اقلیت کے طور پر. لیکن اس کے لیے ہماری پوری مشینری متحرک ہوئی. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. مغرب سے بھی اس کے اوپر آوازیں اٹھی. انڈیا کی جو سشما سوراج ہے وزیر خارجہ ان کی, اس نے بھی ٹویٹ کر دی. پوری دنیا کو مسئلہ ہو گیا کہ بھائی پاکستان کی 2 بچیوں نے اسلام قبول کیا. لیکن پاکستان کے اندر وہ چائنیز جو مذہب تبدیل کرنے کا ڈھونگ کر کے یہاں سے بچیوں کو لے کے جاتے ہیں, اس قوم کی بیٹیوں کے گردے بیچتے ہیں, ان کے جسمانی اعضاء بیچتے ہیں, ان کے اوپر ظلم تشدد کر کے ذلیل و خوار کر کے آگے مختلف کئی ہاتھوں بیچ دیتے ہیں. تو کیا وہ قوم کی بچیاں نہیں ہیں؟ کیا ان خبروں کے اوپر ہمارا قومی کمیشن نہیں بننا چاہیے؟ یہ جو میں آج آپ بات کر رہا ہوں, چائنیز جو لوگ یہاں سے ہماری بچیاں لے کے جا رہے ہیں, یہ بات سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے اندر لائی گئی ہے. تو اس کے پیچھے پوری رپورٹس ہوں گی, اس کے پیچھے جو خبریں ہیں اس میں صداقت ضرور ہے. کیونکہ ہم روزانہ سنتے ہیں کہ لاہور سے شادی ہو گئی, گجرانوالہ سے ہو گئی, پشاور سے ہو گئی, فلان جگہ سے ہو گئی. بھائی اتنی مہربانی ان کی کیوں ہیں؟ ٹھیک ہے ہمیں معلوم ہے کہ چائنا کے اندر خواتین کی کمی ہے, کیونکہ وہاں صرف ایک بچہ پیدا کرنے کی جو ہے وہ اجازت ہے, اس سے زیادہ کیونکہ وہ کہتے ہیں آبادی بڑھتی ہے. مگر جس طرح سے یہاں پر ایک دھڑا دھڑ شادیاں ہو رہی ہیں اور جس طرح کے کیسز آ رہے ہیں, کئی بچیوں کو واپس بھیجا گیا ہے, ان کے بعد یہ خدا کھلا کہ یہ اس طرح کی گھناؤنی حرکت ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سے جرائم ایسے ہیں جو یہاں پر چائنیز کر رہے ہیں. خاص کر جو ہے یہ آپ کو پتہ ہے ATM سکیمنگ وغیرہ جو کرتے ہیں, اس طرح کے تمام کاموں میں وہ شامل ہیں. تو حکومت پاکستان کو چائنا سے کہنا چاہیے کہ ان کے جو مجرم ہیں انہیں پاکستان نہ بھیجے, یا اس طرح کی جو گھناؤنی ذہنیت رکھنے والے لوگ ہیں ان کو پاکستان بھیج کر کے آپ نے پہلے ہی ہمارا ملک اتنی مشکلات میں گھرا ہوا, مزید آپ نے مشکلات ہمارے لیے پیدا کرنی ہے. اگر آپ نے دوستی کا حق ادا کرنا ہے تو ہمارے ساتھ یہ جو جبر آپ کر رہے ہیں, یہ جو آپ بدماشی کر رہے ہیں, ہم بمشکل امریکی بدماشی سے نکل رہے ہیں, آپ کے ساتھ دوستی نبھا رہے ہیں, تو آپ ہمارے ملک کے اندر اس طرح کی جو ہے نا چور چکے اور اس طرح کے ڈاکو بھیج رہے ہیں جو ہماری ماں بہنوں کی عزت کو جو ہے تاراج کرتے ہیں, یہاں پہ غریبوں کی حرمت کے ساتھ کھیلتے ہیں. اور یہ جو انسانی المیہ ہے اس کے اوپر حکومت پاکستان کی ذمہ داری بھی ہے. عوام الناس کو بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اویئر ہونا چاہیے. اور خدا نخواستہ آپ کے کسی جاننے والے, آپ کے کسی قریبی رشتہ دار یا آپ کے کسی دوست احباب کے قریب کوئی اس طرح کی شدھ بد آپ کو سننے کو ملے کہ کوئی چائنیز آ رہے ہیں اور وہ جناب دوستی جو ہے وہ رشتہ داری میں بدل رہی ہے, تو آپ رشتہ داری بدلنے سے پہلے تھوڑا سا یہ سوچ لیجئے گا کہ آگے کا انجام کیا ہوگا. آپ کو نہیں پتا ہوگا کہ وہ کس صوبے کا شہری ہے, وہ چائنا کے کس علاقے کا ہے, کس مائنڈ سیٹ کا ہے, کس مذہب کا ہے اور کس طرح کے اس کے اخلاق ہیں. بس اس کے پاس اگر چائنیز پاسپورٹ ہے اور اس کی آنکھیں جو ہے وہ اندر دھسی ہوئی ہے اور کدو جیسے اس کی شکل ہے, تو آپ اس کو لے کے اپنی جو ہے نا عزت و تقدس کو خراب نہ کریں اور ساری عمر کے لیے پچھتاوا آپ کے لیے نہ ہو. یہ ہمارا قومی فریضہ بھی ہے اور ہمیں اس کے اوپر سوچنا ہے. اگر یہ سلسلہ نہ روکا تو خدا نخواستہ پتہ نہیں بات کہاں پر چلی جائے گی. ایسا گھناؤنا جرم, اس کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے. ہماری تمام ایجنسیز کو متحرک ہونا چاہیے, ہماری ریاست کو ایکٹیو ہونا چاہیے, اور اس لابی میں جتنے بھی لوگ شریک ہیں چاہے وہ ملکی ہیں یا غیر ملکی ہیں, ان کو ایسی کڑی سزا دی جانی چاہیے اور اس حوالے سے واضح قانون سازی کی جانی چاہیے اور اس کو فوری طور پر اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے تاکہ اس طرح کی جو مجرمانہ ذہنیت ہے اس کی سرکوبی ہو سکے.